नाज़रीन इकराम, काला जादू एक ऐसा इल्म है जिसमें यहूदी सबसे ज़्यादा महारत रखते हैं। इस धंधे में जिसका ज़ाहिर और बातिन जितना ज़्यादा पलीद और गंदा होगा वो उतना ही बड़ा माहिर जादूगर होगा। ये काला जादू दुनिया भर में नशर होता है और जहाँ जहाँ इसके माहिर होते हैं वहाँ से ये मज़ीद आगे इस्तेमाल होता है। काले जादू की महारत रखने वालों के कुछ ख़ास निशानात होते हैं। मसलन वाल्ट डिज्नी के कार्टून फिगर्स बच्चों के लिए हैरी पॉटर, मिकी माउस, सुपरमैन, बैटमैन और स्पाइडरमैन वगैरह, इसी तरह बच्चियों के लिए बारबी, सिंड्रेला और एल्सा वगैरह। तकोने, एक्स का निशान, पिरामिड, कुछ मखसूस हिंसे मसलन 322 और 666 वगैरह। नाज़रीन, जहाँ जहाँ इनकी तस्वीर होंगी वहाँ काले जादू के असरात ज़रूर होंगे और देखने वालों में वालिदैन और बड़ों की नाफरमानी, गुस्सा, तशद्दुद, अदम बर्दाश्त, टेंशन, खुद पसंदी और तकब्बुर आएगा। आज इस काले जादू को इसकी जदीद शक्ल यानी MK अल्ट्रा में फैलाया जा रहा है, जिसमें M से मुराद माइंड और K से मुराद कंट्रोल है। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो नाज़रीन, चलते हैं आज के इस दिलचस्प टॉपिक की जानिब। डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अमरीकी और दीगर ममालिक की सीक्रेट एजेंसियों ने दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के साइंसदानों, माहिरीन नफ्सियात और डॉक्टर्स से मिलकर इंसानी दिमाग को काबू करने के तरीके ईजाद किए थे। ये कई तरह के साइकोलॉजिकल टेक्निक से मिलकर बने होते हैं और इसका शिकार शख्स अपने काबू में नहीं होता, बल्कि एक रिमोट की तरह काम करता है और दूर बैठे लोग रिमोट से इसे कंट्रोल करते हैं। काले जादू और MK अल्ट्रा की मुश्तरका मिसाल सऊदी अरब के सबसे दिलेर बादशाह शाह फैसल शहीद का कत्ल था, जिसका कातिल इनका अपना भतीजा था। ये बैरून मुल्क ज़ेर तालीम था और एक दजाल या शैतान की पैरोकार लड़की के जाल में फंस गया। इस लड़की ने अपने हुस्न और झूठी मोहब्बत के अलावा ये दोनों तरीके इस पर चलाए और शर्त रखी कि अपने चचा को कत्ल करना होगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक अपने चचा को कत्ल करते वक्त उसका भतीजा मदहोशी किसी कैफियत में था, जो उस काले जादू और MK अल्ट्रा की वजह से था। इसी तरह नाज़रीन, आज की दुनिया में सबसे बड़ी इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री हॉलीवुड में इन्हीं तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है और ख़ास तौर पर बच्चों के कार्टून्स या फिल्मों में इसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है। हैरी पॉटर तकरीबन सबकी पसंदीदा फिल्म है, जिसमें एक जादूगर का बेटा एक ऐसे स्कूल में दाखिला लेता है जहां काले जादू का इल्म सिखाया जाता है और फिर वो लड़का बड़ा होकर दुनिया के सबसे ख़तरनाक और ताकतवर जादूगर से अपने काले इल्म की बदौलत लड़ता है। ये फिल्म सीरीज़ JK रोलिंग की हैरी पॉटर सीरीज़ के सबसे मकबूल नावलों पर बनाई गई थी। इन किताबों की तिलिस्मी कहानियाँ एक नौजवान माहिर तिलिस्म हैरी पॉटर और इसके दो साथी हरमानी ग्रेंजर और रोन वीज़ली की ज़िंदगियों पर मबनी है। ये कहानियाँ बुनियादी तौर पर हैरी पॉटर की एक इंतहाई ताकतवर बदरू लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट के खिलाफ जिद्दोजहद पर मबनी है, जो अपनी गैर मामूली तिलिस्माती ताकत की बिना पर तिलिस्माती माहिरीन की इंतज़ामिया मिनिस्ट्री ऑफ मैजिक का खात्मा करके सारी दुनिया पर कब्जा करने का ख्वाहिशमंद है। नाज़रीन, आपके लिए ये बात हैरान कुन होगी कि हैरी पॉटर फिल्मों में बिल्कुल असल हकीकी जादू इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि इसकी मुसन्निफ JK रोलिंग ने हैरी पॉटर में पुरानी जादू की किताबों से जादू इनमें इस्तेमाल किया है। हैरी पॉटर में कई ऐसे मंत्र इस्तेमाल किए गए हैं जिसका एतराफ़ ये जादूगरनी खुद भी कर चुकी है। इस बात का एतराफ़ अमरीकी रोमन कैथोलिक स्कूल के पादरी ने किया और कहा कि इन नावल्स के जादुई असरात और मुसन्निफ़ा की जानिब से बयान करदा मंत्रों और जादू टोनों को असल करार दिया। उस पादरी का कहना है कि ये किताबें जादू को अच्छे और बुरे दोनों तरीक़ों से पेश करती हैं। ये बिल्कुल गलत बात है। असल में ये चालाकी से पेश किया गया एक फ़रेब है। इन किताबों में हकीकी मंत्र और जादू टोने तहरीर हैं और जब इंसान इन इबारात को पढ़ता है तो इनमें बदरूहों के दाखिल होने का ख़तरा हो सकता है। जादू टोने के अलावा इन फिल्मों में जो सबसे ख़तरनाक चीज़ का इस्तेमाल बार बार किया गया है वो है कुफर और शिर्क। और ये कुफर और शिर्क आपको इन फिल्मों में असल जादुई मंत्रों, तावीज़ों, किस्मत का हाल बताना, बुतों की पूजा, जिन्नात, शयातीन की दुनिया और अरवाह खबीसा से मदद तलब करने की शक्ल में नज़र आएगा। जैसा कि एक हदीस मुबारका में आता है कि बिलाशुबा मंत्र, तावीज़ और जादुई कलमात बुत परस्ती वाले अमाल हैं। नाज़रीन, इसके साथ डिज्नी के कई कार्टून में फहश मवाद के अलावा जादू का इस्तेमाल बेतहाशा किया जाता है।
جس کی ایک مثال دی اول ہاؤس ہے، جس میں مکی ماؤس ایسا گھر تعمیر کرتا ہے جو بچوں کو جادو اور شیطانیت کا عجیب و غریب میسج دیتا ہے۔ دی اول ہاؤس کی رائٹر اس بارے میں خود کہتی ہے کہ یہ سیریز ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جو دوسری دنیا میں جانے کا راستہ دریافت کرتی ہے، لیکن اس دنیا میں انسانوں کو پسند نہیں کیا جاتا، اس لیے وہ لڑکی خود کو انسان ظاہر کیے بغیر وہاں موجود جادو سیکھنے کے اسکول تک پہنچنا چاہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک حالیہ سٹڈی کے مطابق امریکہ میں اس وقت 1.5 ملین جادوگر اور جادوگرنیاں ہیں جو باقاعدہ جادو سیکھتے، سکھاتے اور پریکٹس کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ امریکہ میں واسکا کی پریکٹس کرنے والوں کی تعداد حیران کن حد تک بڑھ چکی ہے، اور شاید یہ واحد مذہب ہے جو ایک شیطانی مذہب ہے اور سب سے زیادہ تیزی سے امریکہ میں پھیل رہا ہے۔ ٹرینٹی کالج نے 1990 میں ایک سروے کیا جس کے نتیجے میں پتہ چلا کہ امریکہ میں اس وقت 8000 لوگ واسکا مذہب کی پریکٹس کرتے ہیں، لیکن اب ان کی تعداد بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ نوجوان لوگوں کا شیطانی مذہب اور آسکلٹزم کی طرف رجحان ہے، جس کے نتیجے میں یہ نوجوان عیسائیت چھوڑ کر شیطانی مذہب میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہالی ووڈ کا مین فوکس بچے اور نوجوان ہوتے ہیں تاکہ ان کو کرپٹ کیا جائے۔ شیطانی دنیا میں ٹیلی ویژن کو بلیک مرر کہا جاتا ہے، یعنی جادوئی ونڈو۔ ٹیلی ویژن کے ذریعے ہم پر ساؤنڈ ویوز، تصاویر، بت وغیرہ اور علامات کے ذریعے جادوئی منتر پھینکے جاتے ہیں جو کہ ہم پر باقاعدہ طور پر جادوئی اثرات کرتے ہیں اور ہمیں وہ سب کچھ برداشت یا قبول کرنے پر تیار کرتے ہیں جو شاید ہم عام حالات میں برداشت نہ کر سکیں۔ کبھی دور تھا کہ لوگ بل بورڈ پر لڑکی کی تصویر دیکھ کر بھی برداشت نہیں کرتے تھے، لیکن آج موبائل اور ٹی وی کے ذریعے ہر طرح کا گند لوگ برداشت کر رہے ہیں۔ اس طرح ہمارے دماغ کو بینڈ کیا جاتا ہے اور بدی کی طرف ترغیب دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہماری زبان اور الفاظ کو خاص معنی دے کر ایک خاص کانٹیکسٹ میں استعمال کرتے ہوئے ہماری مائنڈ پروگرامنگ کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہماری سوچ کو بدلا جاتا ہے، جس کو سیمینٹک ڈسیپشن کہتے ہیں۔ اس ٹیکنیک میں الفاظ وہی استعمال کیے جاتے ہیں جو ہم جانتے ہیں، لیکن ان کے مطلب کو بدل دیا جاتا ہے، جن کی مثال شیطانی چرچ میں بائبل کے الفاظ کا استعمال ہے، لیکن ان کے معنی اپنی مرضی کے لیے جاتے ہیں۔ کبھی اپنے ٹی وی کی آواز بند کر کے ایسا مواد دیکھیں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ ساؤنڈ ویوز کو ہماری نفسیات کے مطابق استعمال کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا دماغ کا وہ حصہ کمزور کر دیا جاتا ہے، اور اسی مقصد کی خاطر جادوئی کمالات کے ذریعے کفر و شرک کو عام کرنے کے علاوہ دنیا میں اس وقت ہم جنس پرستی کو فروغ دینے کے لیے بھی ہر طرح کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اور اس کے لیے بچوں اور نوجوان نسل کی برین واشنگ کی جا رہی ہے۔ ان لوگوں نے بے تحاشا پیسہ لگا کر ڈزنی امپائر یعنی موویز اور کارٹونز کے کردار تخلیق کیے، اور انتہائی عیاری سے ان کرداروں کے ذریعے بچوں اور بڑوں کی برین واشنگ جاری ہے۔ اور اب حال ہی میں ڈزنی کی ہم جنس پرستی کو فروغ دینے کی خاطر ایک ہم جنس پرست کردار متعارف کروایا جا رہا ہے۔ ان کارٹونز کو دیکھ کر ہمارے بچے جو سیکھیں گے وہی کام کریں گے۔ کسان جو بیج بوتا ہے وہی فصل اگتی ہے۔ اگر آپ اپنے بچوں کے دماغ میں ایسا مواد جانے دیں گے تو ذہن سے نکال دیں کہ آپ کے بچے نمازی، پرہیزی اور نارمل انسان بنیں گے۔ جب بیج بونے کا وقت تھا تو ہم جنس پرستی کا بیج بویا جا رہا تھا، تو فصل بھی پھر ویسی ہی اگے گی۔ اس فصل کو کاٹنے کا وقت بھی آئے گا، کیونکہ میڈیا میں اتنی طاقت تو موجود ہے کہ 10-12 سال کے اندر اندر ایک ایسی نسل کی پرورش کر دے جس کے لیے ڈزنی جیسے مافیا کام کر رہے ہیں۔ ناظرین، ان تمام باتوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں ہالی ووڈ اور جادو کے تعلق کی اچھی طرح سمجھ آ جانی چاہیے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تمام شیطانی اور دجالی طاقتوں سے اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر لازمی شیئر کیجیے گا، اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہم تک ضرور پہنچائیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواہ کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔